JK न्यूज़। अस्सलामुअलैकुम, JK न्यूज़ के साथ मैं हूं उमारा रियाज। आज की हेडलाइन। मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि सानिया ग्यारी सेक्टर कौमी अलमिया है, जिसमें पाक फौज के जवानों और अफसरों ने मिसाली और मुतासिर कुन किरदार अदा किया है, जिस पर पूरी कौम को फख्र है। मुजफ्फराबाद में तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि हम बारूद की फसलें नहीं उगाना चाहते, बल्कि प्यार, मोहब्बत और तालीम की फसलें उगाना चाहते हैं। जब तक भुट्टो खानदान का एक भी फर्द जिंदा है, वो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां देता रहेगा। पाक में जलसा आम से खिताब। ग्यारी सेक्टर में शहीद होने वाले सिपाही सुल्तान मकसूद को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ आबाई गांव हस्तानी नार शेर अली खान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। JK न्यूज़ की बाकायदा नशरियात के 100 रोज मुकम्मल। मीरपुर आज़ाद कश्मीर से लेकर पूरी दुनिया में उर्दू समझने और बोलने वाले लोगों में JK न्यूज़ की जबरदस्त पजीराई। हुकूमत आज़ाद कश्मीर और महकमा बरक़यात आज़ाद कश्मीर फ़नी तंजीम के नुमाइंदगान के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। मुलाज़मीन के मुतालबात तस्लीम करते हैं। हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मुलाज़मीन ने हड़ताल खत्म करने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के मरकजी रहनुमा और साबिक उम्मीदवार असेंबली साइंस जुल्फ़िकार अली बरतानिया पहुंच गए। मैनचेस्टर एयरपोर्ट पर पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं और तारिकीन वतन कश्मीरियों ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। अंजुमन ताजरा जिला कोटली के सदर मलिक याकूब और जनरल सेक्रेटरी अनवार बेग बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। कामयाब ओहदेदारों ने ढोलों की थाप पर रैली निकाली। मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ ने कहा है कि सानिया ग्यारी सेक्टर कौमी अलमिया है, जिसमें पाक फौज के जवानों और अफसरों ने मिसाली और मुतासिर कुन किरदार अदा किया है, जिस पर पूरी कौम को फख्र है। मुजफ्फराबाद में तकरीब से खिताब। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपने 2 रोज़ा दौरे पर मुजफ्फराबाद पहुंच गए। मुजफ्फराबाद में सानहा ग्यारी सेक्टर में शहीद होने वालों के वर्सा में पंजाब हुकूमत की जानिब से इमदादी रकूम तकसीम की। तकरीब से खिताब करते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना था कि मुश्किल की इस घड़ी में पूरी कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। इस सानहे में शहीद होने वाले पाक फौज के अफसरों और जवानों की तलाश में पाक फौज ने जिस जांफिशानी का मुजाहरा किया, इसकी बहुत कम मिसाल मिलती है। उन्होंने कहा कि हमारा ईमान है कि शहीद जिंदा हैं, लेकिन जिस माँ से उसका बेटा जुदा हो, उसका दुख कोई नहीं जान सकता। दिफाए वतन की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने वालों को पूरी कौम कदर की निगाह से देखती है। इस मौका पर पंजाब हुकूमत की जानिब से सानिया ग्यारी सेक्टर में शहीद होने वाले 22 अफसरों और जवानों के वर्सा में डायरेक्टर जनरल पंजाब डिजास्टर अथॉरिटी मुजाहिद शेरदिल ने 5-5 लाख रुपए के इमदादी चेक तकसीम किए। इस मौका पर शोहदा की रूह के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी भी की गई, जिसके बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साबिक वजीर आजम राजा मोहम्मद फारूक हैदर के हमरा वादी नीलम रवाना हो गए। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि हम बारूद की फसलें नहीं उगाना चाहते, बल्कि प्यार, मोहब्बत और तालीम की फसलें उगाना चाहते हैं। जब तक भुट्टो खानदान का एक भी फर्द जिंदा है, वो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां देता रहेगा। पाक में जलसा आम से खिताब।
وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید نے کہا کہ مسئلہ کشمیر پر کوئی سودے بازی نہیں کی جا رہی. پیپلز پارٹی کی بنیاد ہی مسئلہ کشمیر پر ہے. آزاد کشمیر کو صوبہ بنانے کی افواہیں ناکام سیاستدان پھیلا رہے ہیں. ملٹری ڈیموکریسی کی باتیں کرنے والے اور ڈکٹیٹروں کے جوتے پالش کرنے والوں کو کشمیر اس وقت کیوں یاد نہیں آیا جب جنرل مشرف نے کشمیر کو 4 حصوں میں تقسیم کرنے کا فارمولہ پیش کیا. آزاد کشمیر میں ویمن یونیورسٹی کا قیام خواتین کی ترقی میں اہم کردار ادا کرے گا. ان خیالات کا اظہار وزیر اعظم آزاد کشمیر نے باغ میں آزاد کشمیر کی پہلی ویمن یونیورسٹی کے افتتاح کے موقع پر ایک بہت بڑے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کیا. جلسہ عام سے وزیر صحت آزاد کشمیر سردار قمرالزمان خان، وزیر کالجز محمد مطلوب انقلابی، وزیر تعلیم سکولز میاں عبدالوحید، سیکٹری تعلیم اور دیگر نے خطاب کیا. اس موقع پر انہوں نے باضابطہ ویمن یونیورسٹی کا افتتاح کیا. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اپنے خطاب میں مزید کہا کہ اس یونیورسٹی کے لیے 50 لاکھ روپے منظور کر لیے گئے ہیں اور نئے بجٹ میں 2 کروڑ روپے کی رقم مختص کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ یونیورسٹی پاکستان اور آزاد کشمیر کی نہیں بلکہ دنیا کی خوبصورت ترین یونیورسٹی ہوگی. انہوں نے کہا کہ ہم ہوائی اعلانات نہیں کرتے. مختصر عرصہ میں 2 میڈیکل کالجز اور ویمن یونیورسٹی قائم کی. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اعلان کیا کہ کوٹلی اور نیلم میں بھی یونیورسٹیاں قائم کریں گے. وزیر صحت آزاد کشمیر نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ آزاد کشمیر میں تعلیم عام ہو اور خواتین کی تعلیم پر میں نے فوکس کر رکھا ہے. وزرائے تعلیم حکومت آزاد کشمیر نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت عوامی ہے. مالیاتی مسائل کے باوجود میگا پروجیکٹس شروع کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ ویمن یونیورسٹی کی تمام ضروریات پوری کریں گے. گیاری سیکٹر میں شہید ہونے والے سپاہی سلطان مقصود کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ آبائی گاؤں ہستانی نار شیر علی خان میں سپرد خاک کر دیا گیا. سلطان مقصود شہید کی نماز جنازہ میں وزیر صحت سردار قمرالزمان خان، ممبر قومی اسمبلی سردار میر اکبر خان، سابق امیدوار اسمبلی شیخ محمد مقصود، سابق صدر پریس کلب باغ سید افراز گردیزی، مشتاق نیر، مولانا امیر الحق، رزاق چشتی سمیت ہزاروں افراد نے شرکت کی. شہید کی تدفین کے بعد لحد پر قومی پرچم لہرایا گیا. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر صحت سردار قمرالزمان نے کہا کہ شہداء ہمارا سرمایہ ہیں اور ہم سڑکوں اور اداروں کو ان کے نام سے منسوب کریں گے. ممبر اسمبلی سردار میر اکبر خان نے کہا کہ سلطان مقصود کی قربانی نے اہلیان باغ کے سر فخر سے بلند کر دیے ہیں. ہم ہر مشکل وقت میں پاک فوج کے ساتھ ہیں. شہید کی تدفین کے بعد اعلیٰ فوجی حکام کی طرف سے قبر پر گلدستے رکھے گئے. ہماری سرزمین پہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ ہر گھر میں اب تقریباً شہید پیدا ہوتا جا رہا ہے اور شہادت کی موت جو ہے یہ ہر ایک کو نصیب ہونی چاہیے. ہمیں اس پہ فخر ہے. بڑی بڑی سڑکیں ان کے نام سے منسوب کریں گے اور وہ شہداء کے نام سے ہوں گی. یہ حکومت فیصلہ کر چکی ہے. بھائیوں کی طرف سے، اداروں کی طرف سے پاک فوج کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جتنے لوگ گیاری میں شہید ہوئے ان سب شہداء کو سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ ان سب کی اسی طرح تدفین اور ان سب کے الواقعین کا صبر و اجر. آزاد کشمیر کے سب سے پہلے ٹی وی نیوز چینل جے کے نیوز کی باقاعدہ نشریات نور ٹی وی کے تعاون سے آن ایئر ہوئے آج 100 دن مکمل ہو گئے ہیں. سیاسی شخصیات، تاجروں، صنعتکاروں، وکلاء اور سول سوسائٹی سمیت مختلف مکتبہ فکر کے لوگوں نے جے کے نیوز کی نشریات کو عصر حاضر کی ضرورت قرار دے دیا. جے کے نیوز ٹی وی کے 100 دن مکمل ہو گئے ہیں. میں جے کے نیوز ٹی وی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس کی یہ آزمائشی نشریات بہت ہی معقول اور صحیح انداز میں نشر ہوئی ہیں، جس سے نہ صرف یہ کہ آزاد جموں کشمیر کے تمام شعبوں کو خبروں میں نمایاں کیا گیا ہے، بلکہ کوشش یہ رہی ہے جے کے نیوز کی کہ جو بھی آزاد کشمیر کے جتنے بھی شعبے ہیں ان کو اہمیت دی جائے اور اس کو منظر عام پر لایا جائے. جے کے نیوز کے 100 دن پورے ہو گئے ہیں اور اس 100 دن کے پورے ہونے پر میں ان کو دلی مبارکباد کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ جیو ہزاروں سال. پوری ڈاکٹر کمیونٹی کی طرف سے جے کے نیوز کے 100 دن پورے ہونے پر ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کو ان کا صلہ دے اور ان کو مزید کامیابی عطا فرمائے. ریگولرلی جے کے نیوز دیکھ رہے ہیں. 100 دن مکمل ہونے پر مبارکباد جے کے ٹیم کی پوری ٹیم کو. جے کے نیوز کی سب سے بیسٹ بات یہ ہے کہ وہ لوکل مسئلے جو ہے وہ میڈیا پہ لے کے آ رہی ہے. میں موسٹلی آن لائن جو ہے وہ سارے جو پروگرامز ہیں نیوز وہ دیکھ رہا ہوں، فالو کر رہا ہوں.
ہم جے کے نیوز ٹی وی کو 100 دن پورے ہونے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں. یہ ان کی بہت بڑی کاوش ہے ہمارے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے, اور یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے, اور ان کو پوری قوم کی جانب سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. جے کے نیوز کے 100 دن پورے ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. جے کے نیوز اپنے 100 دن پورے کارنامے سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. 100 دنوں کی کارکردگی ان کی اتنی بہترین اور اتنی اچھی ہے جو خراج تحسین کے قابل ہے کہ انہوں نے بہت کم عرصے میں جے کے نیوز کو اتنا اس کی کارکردگی لوگوں نے سراہی ہے. اب ہر ٹی وی جو ٹیون ہوتا ہے خبروں کے ٹائم تو وہ نور ٹی وی لازمی ٹیون کرتا ہے. اس سے ویور میں شپ میں بھی اضافہ ہوا ہے. تو میں امید کرتا ہوں جس طرح آزاد کشمیر کی اور مقبوضہ کشمیر کی بھی یہ صحافت اور جو لوگوں کے مسائل اور جو لوگوں کو اس کے بارے میں یورپ, انگلینڈ, برطانیہ, امریکہ میں خاص طور پر آزاد کشمیر کی جو وہ خبریں پیش کر رہے ہیں, اس سے ہمارے کشمیری بھائیوں کو یقینی طور پہ محسوس ہوتا ہوگا کہ وہ اپنے ملک میں ہی ہیں. انہیں ہر طرح کی خبریں ان کے گھروں میں مل جاتی ہیں. جے کے نیوز دن رات جس طرح یہ کوشاں ہیں تو انشاءاللہ تعالی یہ اپنی بلندیوں کو چھوئے گا, اور میں ان کے لیے دعا گو ہوں. اور انہی کے توسط سے میں قبلہ پیر علاؤ الدین صدیقی صاحب کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ان کی صحت کے لیے امت مسلمہ سے اپیل کرتا ہوں کہ قبلہ پیر صاحب کی صحت کے لیے دعا فرمائیں. حکومت آزاد کشمیر اور محکمہ برقیات آزاد کشمیر فنی تنظیم کے نمائندگان کے درمیان مذاکرات کامیاب, ملازمین کے مطالبات تسلیم کرتے ہیں. حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا, ملازمین نے ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کر دیا. محکمہ برقیات آزاد کشمیر کے ملازمین گزشتہ 8 دنوں سے اپنے مطالبات کے حل کے لیے احتجاجی مظاہرے کر کے تالا بند ہڑتال کیے ہوئے تھے, جس کی وجہ سے نہ صرف عوام کو مشکلات کا سامنا تھا بلکہ بجلی کے کروڑوں روپے کے بلات کی وصولی کا سلسلہ بھی رکا ہوا تھا. حکومت آزاد کشمیر نے گزشتہ روز ملازمین کے نمائندوں سے مذاکرات کیے, جس کے بعد حکومت نے محکمہ برقیات آزاد کشمیر کے ملازمین کے مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے ان کی منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. بعد ازاں محکمہ برقیات کے ملازمین نے آزاد کشمیر بھر میں ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے دوبارہ اپنی ڈیوٹیوں پر حاضری دے دی. پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے مرکزی رہنما اور سابق امیدوار اسمبلی سائنس ذوالفقار علی برطانیہ پہنچ گئے. مانچسٹر ایئرپورٹ پر پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور تارکین وطن کشمیریوں نے ان کا شاندار استقبال کیا. سائنس ذوالفقار علی گزشتہ روز جب برطانیہ پہنچے تو مانچسٹر ایئرپورٹ پر برطانوی کونسلروں, پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور کارکنوں نے ان کا شاندار استقبال کیا. اس موقع پر جے کے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید کی حکومت آزاد کشمیر کی تاریخ کی کرپٹ ترین حکومت ہے. سائنس ذوالفقار علی نے کہا کہ وزیر اعظم نے وزیروں, مشیروں اور روزانہ کی بنیاد پر کوآرڈینیٹروں کی فوج بھرتی کرنا شروع کر رکھی ہے. وزیر اعظم کو آزاد کشمیر کے عوام کے مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ سرکاری محکموں میں تقرریاں, تعیناتیاں اور ٹھیکوں کے لیے وزیر اعظم کے ایجنٹ لوگوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں حلقہ چکسواری کے عوام کے حقوق کا پوری قوت سے تحفظ کروں گا. سائنس ذوالفقار علی نے کہا کہ آزاد کشمیر میں احتساب کے نام پر چودھری عبدالمجید نے اندھیر نگری شروع کر رکھی ہے اور اپنے سیاسی مخالفین کو احتساب بیورو کے ذریعے ہراساں کیا جا رہا ہے. سائنس ذوالفقار علی نے کہا کہ میرپور میں تارکین وطن کشمیریوں کی جائیدادیں بھی غیر محفوظ ہو چکی ہیں. چودھری عبدالمجید کے تربیت یافتہ ایجنٹ لوگوں کی زمینوں اور پلاٹوں پر ہاتھ صاف کرنے میں مصروف ہیں. ان حالات میں تارکین وطن کشمیری وزیر اعظم آزاد کشمیر کی کرپشن کا نوٹس لیتے ہوئے بیرون ممالک میں بھی احتجاج کریں. لیکن اس کے علاوہ آپ اس کے بعد کوئی کام نہیں کر سکے. آئے روز بس یہ نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں. لا قانونیت ہے, برادریزم ہے, علاقائیزم ہے, مطلب کوئی گورنمنٹ والی چیز نہیں ہے. مطلب گورنمنٹ جیسی اس کی ریٹ ہونی چاہیے وہ بھی نہیں ہے, گورنمنٹ کی ریٹ نہیں ہے. دورے کا مقصد ایک تو آپ عزیز و اقارب کو ملنا, دوسرا آپ لوگوں میں یہ اس بات کی ریکویسٹ کرنا کہ آپ ایسے جو ہمارے سیاستدان ہیں جو جنہوں نے صرف نعروں سے جو باتیں کرتے ہیں ان کو کلا کما کریں اور صحیح قیادت جو ہے اس کو موقع دیا جائے. آپ لوگوں کی تعاون سے یہ ممکن ہو سکتا ہے. انجمن تاجراں ضلع کوٹلی کے صدر ملک یعقوب اور جنرل سیکریٹری انوار بیگ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. کامیاب عہدیداروں نے ڈھولوں کی تھاپ پر ریلی نکالی. انجمن تاجران ضلع کوٹلی کے صدر ملک یعقوب اور جنرل سیکرٹری انوار بیگ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. انجمن تاجران کے انتخابات میں ملک یعقوب, مشتاق احمد
اور शकूर मुगल पैनल ने इलेक्शन कमिश्नर सरदार जावेद एडवोकेट के पास कागजात जमा करवाए। जांच पड़ताल के बाद मुश्ताक पैनल के कागजात नामुकम्मल होने के बायस मुस्तरद कर दिए गए, जबकि शकूर मुगल पैनल ने अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। इलेक्शन कमीशन के सरबराह जावेद एडवोकेट ने मलिक याकूब पैनल की बिला मुकाबला कामयाबी का ऐलान कर दिया। ऐलान के मुताबिक अंजुमन ताजरान के सरपरस्त आला बशीर भट्ट, सदर मलिक याकूब, कोऑर्डिनेटर जमील मिन्हास, सीनियर नायब सदर मसूद आरिफ, नायब सदर रहीम राजा, सलीम भट्ट, खान रशीद, बशीर गोरसी, चीफ ऑर्गेनाइजर खावर मिर्जा, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी अनवार आजम चौहान, डिप्टी चीफ ऑर्गेनाइजर मारूफ मुगल, डिप्टी कोऑर्डिनेटर मोहम्मद वसीम शहजाद, सेक्रेटरी मालियात इकबाल भट्ट, सेक्रेटरी नशरो अशाद सरदार सवार खान बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। कामयाब ओहदेदारान ने ढोलों की थाप पर रैली निकाली और ताजरों ने नौ मुंतखब ओहदेदारों को हार पहनाए। रैली मुख्तलिफ बाजारों से होते हुए शहीद चौक पर इख्तिताम पजीर हुई, जहां अंजुमन ताजरान के सदर मलिक याकूब ने खिताब करते हुए कहा कि अंजुमन ताजरान के प्लेटफॉर्म से अवामी मसाइल के हल के साथ साथ ताजरों के मसाइल भी हल करवाएंगे। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके का लंदन में जनरल काउंसिल का इजलास, बरतानिया भर से पाकिस्तानी और कश्मीरी सहाफियों की शिरकत। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के कायम मुकाम सदर अजहर जावेद ने इजलास की सदारत की। सेक्रेटरी जनरल मुबीन चौधरी ने साल 2011-12 की कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की। बानी और साबिक सदर और सेक्रेटरी मालियात कैसर इमाम ने अकाउंट्स की रिपोर्ट पेश की। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के जनरल काउंसिल के इजलास में साल 2012-13 के इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया। 7 जुलाई को लंदन में इलेक्शन होंगे। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के लिए नई मेंबरशिप खोल दी गई। मेंबरशिप फॉर्म जमा करवाने की आखिरी तारीख 22 जून है। 23 जून को बर्मिंघम में मजलिस आमला के इजलास में नई मेंबरशिप की मंजूरी होगी और आखिरी मेंबर्स लिस्ट अनाउंस कर दी जाएगी। इजलास में प्रेस क्लब के नायब सदर शौकत डार, जॉइंट सेक्रेटरी ए हक, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी आफ्ताब बेग, मजलिस आमला के मेंबर अरशद रचियाल, शिराज कियानी, रबनवाज चुगताई, नसीम सिद्दीकी के अलावा चौधरी माजिद नजीर, औरंगजेब चौधरी, अशफाक चौधरी, मुसर्रत इकबाल राजा के अलावा दीगर सहाफियों ने भी शिरकत की। ARY यूरोप के इंचार्ज फयाज गफूर ने खुसूसी शिरकत की। शाकर कुरैशी, ताहा कुरैशी, चौधरी शफीक, चौधरी मोहम्मद असलम, अहमद शहजाद, मुश्ताक लाशारी, शहजादा हयात, उस्मान नसीम, औरंगजेब चौधरी, खालिद फारूक, मसूद अहमद और सुल्तान महमूद ने भी शिरकत की। JK न्यूज से ताहा कुरैशी, मेयर ऑफ हाई वैकम चौधरी शफीक, कायम मुकाम सदर अजहर जावेद, नायब सदर शौकत इकबाल डार, सेक्रेटरी जनरल मोइन चौधरी ने अपने ख्यालात का इजहार किया। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके की आज हमारी जो मीटिंग थी उसमें बहुत सारे कम्युनिटी के अफराद और सियासी अफराद भी शामिल हुए और पाकिस्तान के रेफरेंस से बात की गई कि किस तरह पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके पाकिस्तानी कम्युनिटी को यूके के अंदर और पाकिस्तान और कश्मीर के अंदर जो है सपोर्ट कर सकता है। उनके मामलात को यहाँ की हुकूमत और वहाँ की हुकूमत जो है उनके सामने कैसे रख के मुस्बत सलूशन निकाले जा सकते हैं। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के पास इस वक्त जो है वो स्पॉन्सरशिप भी हैं, कुछ ऐसे स्कॉलरशिप्स मौजूद हैं जो कि कश्मीर में और पाकिस्तान में जो नौजवान ऐसे ज़हीन तलबा जो हैं उनको यूके में लाकर उनके लिए तालीम और तरबियत का उनका जो है काम किया जाए और उनको यहाँ से आला डिग्री लेकर दी जाए। दूसरी एक और जो अहम बात है कि पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके इस वक्त एक फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान के मुतल्लिक़ जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें जो है ये पार्टिसिपेट कर रहा है, जो कि 28 और 29 जून को यहाँ पर है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके एक उभरती हुई एक अहम तंजीम यहाँ पर यूके में बनेगी, जो कि पूरी दुनिया में एक पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और दूसरी कम्युनिटीज़ के लिए एक इंतहाई अहम और मौसर किरदार अदा करेगी। जो जर्नलिस्ट है माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और आगे मीडिया को जो आगे चल के और बहुत सारी खिदमत करनी है, किसी भी डेमोक्रेटिक सिविलाइज सोसाइटी के लिए उनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। JK न्यूज़ को हम यहाँ बरतानिया में खुशामदीद कहते हैं और माशाल्लाह काफ़ी ग्रो कर रहा है। जहाँ तक हमारे यहाँ पाकिस्तान प्रेस क्लब की एक्टिविटीज़ का ताल्लुक है, हमारे इस क्लब के क़याम का मकसद है, तो इसके बेसिक मकासद में से एक ये भी है कि तहरीक आज़ादी कश्मीर, जो कि मज़लूम कश्मीरी लड़ रहे हैं, जो एक भारत के ख़िलाफ़ बरसर पेकार है, उनकी इखलाकी हमायत के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म यहाँ से हम मुहैया करें कि जो बरतानवी गवर्नमेंट तक आवाज़ पहुँचे उन कश्मीरियों की, और प्लस जो यहाँ पर मुख्तलिफ दुनिया से लोग आते हैं, ये क्योंकि ये एक इंटरनेशनल हब है, लोग यहाँ आते हैं, उन तक ये आवाज़ पहुँचाने के लिए, तहरीक आज़ादी कश्मीर का साथ देने के लिए पाकिस्तान प्रेस क्लब अपनी
कोशिशें जारी रखी हुई है और ये एक बुनियादी मकसद था। हम अपने इन भाइयों को, कश्मीरियों को यकीन दिलाते हैं, चाहे वो सरहद के उस पार से हैं या चाहे आज़ाद खित्ते में मौजूद हैं, कि पाकिस्तान प्रेस क्लब उनकी इखलाकी हमायत जारी रखेगा और ये इसका एक एक सहाफ़ी अपनी भरपूर कोशिश लगाएगा कि जो काम हमारी सियासी हुकूमत कर रही है, आज़ाद खित्ते की हुकूमत कर रही है, अखलाकी मदद कर रही है, पाकिस्तान हुकूमत कर रही है, उससे आगे बढ़ के बरतानवी ऐवानों तक, बरतानवी वज़रा तक, बरतानवी MPs तक, उनके मुंतखब नुमाइंदों तक ये आवाज़ पहुँचे। पाकिस्तान प्रेस क्लब UK जो है इस वक्त बरतानिया में जर्नलिस्टों की और मीडिया में काम करने वाले लोगों की वाहिद तंजीम है। तंजीमों के साथ जैसे इस्लामाबाद प्रेस क्लब के साथ, रावलपिंडी प्रेस क्लब के साथ हमारा रब्ता है। यहाँ पे अपना जैसा कि मैंने आपको बताया कि कश्मीर प्रेस क्लब के साथ हमारा ऑलरेडी एफिलिएशन हुआ है, तो हम इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं कि जो हम मिल के कश्मीर प्रेस क्लब के साथ और यहाँ प्रेस क्लब UK के साथ मिलकर एक इवेंट का एहतमाम किया जाएगा। तो मैं एक बार फिर JK न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूं कि वो इस मौके पर आए और उन्होंने इवेंट का कवर किया। मैं सबसे पहले तो आबिद शाह साहब को मुबारकबाद पेश करूंगा एक दफ़ा फिर कश्मीर प्रेस क्लब का सदर होने पे। और आज पाकिस्तान प्रेस क्लब की जनरल कौंसिल मीटिंग थी इलेक्शन से पहले, और हमें फ़ख्र है कि हमारे मेंबरान की अक्सरियत आज मौजूद थी जिन्हें ये बताया गया कि कश्मीर प्रेस क्लब और इस्लामाबाद प्रेस क्लब, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के अलावा लाहौर प्रेस क्लब, कराची प्रेस क्लब और मुल्तान प्रेस क्लब के साथ भी पाकिस्तान प्रेस क्लब UK की एफिलिएशन मौजूद है। और हम ये चाहेंगे कि बामी और वाबत के साथ आगे चलें। और चूँकि बरतानिया में ज़्यादा कश्मीरी आबाद हैं और हम इस चीज़ को मेक श्योर करना चाहते हैं कि ये तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए भी एक हरावल दस्ते के तौर पे काम करेगा। जर्नलिज़म एक्टिविटीज़ अपनी जगह हैं, कम्युनिटी की एक्टिविटीज़ अपनी जगह हैं, और हम ये चाहते हैं कि इन प्रेस क्लबों के साथ मिलकर हम आगे चलें और काम करें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला मीरपुर की रैली, चीफ जस्टिस के हक में नारेबाजी, अदलिया की आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे, सिकंदर बेग और दीगर का खिताब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिला मीरपुर के सदर सिकंदर बेग की जेर क़यादत चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के हक में एक रैली निकाली गई। रैली का आगाज कल्याल से हुआ, जो अल्लामा इकबाल रोड से होती हुई चौक शहीदा में पहुंचकर जलसा आम की शक्ल इख्तियार कर गई। शुरका रैली ने कतबे और बैनर उठा रखे थे जिन पर अदलिया के हक में और हुकूमती करप्शन के खिलाफ नारे दर्ज थे। रैली से जिले सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिकंदर बेग ने खिताब करते हुए कहा कि माजी में भी सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया गया, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुल्क के अवाम ने अदलिया की आज़ादी के लिए भरपूर जद्दोजहद की और आज़ाद अदलिया का क़याम अमल में आया। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत अपनी करप्शन छुपाने के लिए रियाज मलिक को इस्तेमाल करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ साजिशें कर रही है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तानी अवाम की उम्मीदों का महवर मरकज हैं। ये जो साजिशें हो रही हैं, ये इसमें हम ना सिर्फ तहरीक इंसाफ बल्कि इसके यूथ के नौजवान और बाकी पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के तमाम अवाम को उठ खड़ा होना चाहिए। चूँकि आज़ाद अदलिया हमारी ज़रूरत है, आज़ाद अदलिया नहीं होगी तो हमें इंसाफ नहीं मिलेगा, हमें जो है करप्शन ख़त्म नहीं होगी, ये हमारी लोड शेडिंग ख़त्म नहीं होगी, ये हमारी मुआशी तरक्की नहीं बढ़ पाएगी। बेशुमार जो है फैसला जात जो हैं, इससे पाकिस्तान के जो हुक्मरान थे वो चीफ जस्टिस को करप्शन की राह में वो बहुत बड़ा जो है उसको रुकावट समझते थे। उन्होंने एक बार फिर जो है वो बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में साजिश करके जो है वो पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को बदनाम करने की कोशिश की है, लेकिन पाकिस्तान भर के वकला ने और सिविल सोसाइटी ने एक बार फिर जो है वो साजिश नाकाम बना दी है और चीफ जस्टिस जो है वो सुरखरू है। चीफ जस्टिस साहब के ख़िलाफ़ जो साजिश हो रही है, इसके ख़िलाफ़ इन लोगों को नहीं मालूम ये कि ये जो चीफ जस्टिस है ये कोई आम इंसान नहीं है, ये इतना दिलेर आदमी है कि इसके आगे पहले भी कई बड़ी बड़ी मुश्किलात आई और उनको उसने ज़ेर कर दिया। और ये साजिश जो है ये इंशाल्लाह इनकी कोई साजिश जो है वो कामयाब नहीं होगी। इसी के साथ आज के खबरनामे से मुझे दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv।